बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। फाइनली आज पहली मर्तबा ये जब से लड़ाई शुरू हुई है, ईरान और अमेरिका के ड्रोन्स पर्शियन गल्फ में बिल्कुल आमने सामने आए हैं। और मज़े की बात ये देखिए कि अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियर पर ईरान का ड्रोन उसके यानी करीब तरीन स्टेट ऑफ हॉर्मस में ये लोग मुकम्मल तौर पर एक दूसरे को फेस कर रहे थे। यानी नीचे अमेरिका का थोड़ी सी दूर एयरक्राफ्ट कैरियर और अमेरिका का ड्रोन ऊपर उड़ा है और वो जाहिर सी बात है जासूसी कर रहा है, वो देख रहा है ईरान के ड्रोन को। अब यहाँ पर ये मार नहीं सकते थे, यानी अब ये मामला हुआ कि ईरान और अमेरिका के ड्रोन्स बिल्कुल एक दूसरे के आमने सामने हैं इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में। और ये बात आप ज़हन में रखिएगा, जैसे ही ऑर्डर जारी होगा ये लड़ाई शुरू कर देंगे। और ईरान के जो स्वार्म ड्रोन्स हैं उनके बारे में आपको पहले ही पता है कि उसके बारे में अमेरिकन, कैनेडियन, दुनिया भर के जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने ये ओपनली बात कहना शुरू कर दी है कि अमेरिका का एयरक्राफ्ट कैरियर मुकम्मल तौर पर तबाह हो जाएगा क्योंकि वो इनके स्वार्म ड्रोन्स को रोक नहीं सकते। तो अमेरिका ने अब किया क्या है कि देखिए, डिफेंस सिस्टम से तो ये पुरानी वाली गलती नहीं करना चाहते कि वहाँ से यानी 400-500 वो ड्रोन्स मार दें, तो ये यहाँ से कोई 500 ड्रोन्स इनके हों या कोई अटैक करे, ऐसा नहीं होने वाला। इनके पास जो सबसे बड़ा मसला ये है अमेरिका के पास जो ड्रोन्स हैं बड़े एक्सपेंसिव वाले हैं, बड़े ड्रोन्स हैं, MQ-9 रिपर्ट जैसे बड़े बड़े ड्रोन्स हैं। तो ये ड्रोन्स असल में सेंस नहीं करते, यानी डिटेक्ट नहीं करते स्वार्म ड्रोन्स को, वो उसके नीचे से निकल जाता है। आपको याद नहीं नेतन्याहू के घर पर जो हमला हुआ था हिजबुल्लाह ने जब ड्रोन्स मारे थे, और फिर याद कीजिए आधा पूरा घंटा घूमते रहते थे, ड्रोन्स घूमते रहते थे और उनके पीछे हेलीकॉप्टर्स और ये वो और सारी वो वीडियो बनाते थे और नेतन्याहू के घर पर जाकर लगे। तो वो डिफेंस सिस्टम कोई भी नहीं है दुनिया में, कोई डिफेंस सिस्टम बना ही नहीं है कि स्वार्म ड्रोन्स को पकड़ सके। सो अब जो सूरत हाल पैदा हुई है वो अमेरिका का एयरक्राफ्ट कैरियर है, उसके करीब ड्रोन्स आए हैं और उधर अमेरिका के भी ड्रोन्स हैं। अब अमेरिका ने जो ड्रोन्स भेजे हैं जाहिर सी बात है वो तो जासूसी के लिए। आप किसी के घर पर अटैक करने जा रहे हैं और आपके साथ ये मामला हो तो ये बात आप समझ लें अगले भी तैयार होकर बैठे हुए हैं, वो कोई इतने बेवकूफ़ नहीं है। तो ये बात अब आप ज़हन में रखिएगा कि जो सबसे बड़ा मरहला यहाँ पर इस वक्त आया है वो है कि इजराइल, अमेरिका और ईरान की पोजीशन इस वक्त आपको स्ट्रांग नज़र आ रही है। देखिए, सबसे बड़ा मसला क्या हो गया है, अगर ट्रंप अटैक नहीं करता ईरान के ऊपर तो दुनिया में जो अमेरिका का दबदबा है वो उम्र भर के लिए ख़त्म हो जाएगा। जैसे अभी ट्रंप को ऑफर ये की गई थी कि भाई ठीक है आप एक काम कर लें, एक बताया गया प्रपोजल था कि आप ईरान के जो जहाज़ आ रहे हैं ऑयल वाले, शैडो फ्लीट्स हैं जो बेनामी हैं, गुमनाम है, नाम मालूम है या नाम चेंज करके आ रहे हैं, आप उनको पकड़ लें, अगवा करें और एक पैगाम दे कि हमने ये कर लिया है। जबकि सूरत हाल के अंदर आप अगर लड़ाई में कूदते हैं तो जाहिर सी बात है फिर सबसे बड़ा मसला आपके लिए होता है कि आप अटैक करते हैं तो अमेरिका की सारे मिलिट्री बेसेस उड़ा दी जाएंगी। बावजूद इसके कि मोहम्मद बिन सलमान ने हंगामी कॉल की, बातचीत की पजिक्शिया को कल रात और कहा कि किसी सूरत मैं अमेरिका को अलाउ नहीं करूँगा कि वो हमारी एयर स्पेस, लैंड और वाटर्स को इस्तेमाल करते हुए आप पर किसी भी वजह से अटैक करें। तो ये तो हो गई एक सारी सूरत हाल जो हम सब ने देखी है। लेकिन जो सबसे बड़ा मसला यहाँ पर ये होता है कि ये जो ड्रोन्स हैं, अब ईरान के पास हज़ारों की तादाद में ड्रोन्स हैं, हज़ारों की तादाद में, और ख़त्म ही नहीं हो रहे और बनाते जा रहे बड़े सस्ते। ये अब्राहम लिंकन को तबाह कर देंगे। और उसके बाद आप ये सोचें कि अगर अब्राहम लिंकन को तबाह कर दिया तो मिलिट्री बेस उनको दी नहीं, तो फिर बैलिस्टिक मिसाइल भी है। अब नेतन्याहू असल में मसला सारा ये है उसके लिए कि वो इनको कह रहा है कि नहीं तुम ये काम करो, तुम ये अटैक करो, तुम फलाना करो। अब ट्रंप अगर करता है तो फंसता है, नहीं करता तब फंसता है। ईरान की लीडरशिप को मारने के लिए आता है तब फंसता है, और अगर लीडरशिप को मारने के लिए नहीं आता फिर फंसता है। लेकिन ईरानी मीडिया ने इस वक्त जो सबसे अहम डेवलपमेंट जारी की है, उन्होंने कहा है कि अमेरिका के अब्राहम लिंकन एयरक्राफ्ट कैरियर के करीब इस वक्त ईरान के ड्रोन्स उड़े हैं। ये बेसिकली ईरान के लिए बड़ी सूरत हाल है। और आप इमेजिन करेंगे 48,000 फीट की बुलंदी पर इस वक्त ड्रोन्स उड़े हैं। सो जिस जगह पर उड़े हैं वहाँ पर एक हमला हुआ तो 30% तेल की जो सप्लाई है वो मुतासिर होगी, गैस की,
آپ صرف دیکھیے گا زیادہ سے زیادہ یعنی چند منٹس بھی نہیں بڑے زیادہ ہوں گے، یعنی 5-7 منٹ کے اندر ہی جیسے نیوز آئے گی آپ دیکھیں گے تیل کی قیمتیں آسمان پر چلی جائیں گی۔ تو جو صورتحال اس وقت ہو رہی ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ یہاں پر تو بڑا کلیئر معاملہ سامنے آ گیا ہے کہ نتن یاہو اس وقت بری طرح پھنسا ہوا ہے، کیونکہ اس پر اس وقت نظریں ہیں کہ بھائی تم یہ ڈیل فائنلائز کرو، اور وہ ڈیل فائنلائز کرنے کے لیے نہیں جا رہا۔ اب سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہ لوگ پیسے پے کرتے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ایلیا کروائیں، تمام جو یہودیاں دنیا بھر میں ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ یہاں پر آ جائیں اور اپنے ملک میں آئیں۔ اب انہوں نے کہا ہے کہ ہم آپ کے ملک میں کیا کرنے کے لیے آئے، آپ کے ملک میں تو پہلے ہی جنگ چل رہی ہے، اب جو مرضی آپ کر لیں۔ سعودی عرب نے جیسے ہی ایران کو کہا ہے کہ ہم آپ کے خلاف کوئی اٹیک اس وقت قابل قبول نہیں سمجھیں گے، یعنی اگر اٹیک آپ پر ہوتا تو ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ادھر آپ اندازہ کریں کہ امریکہ نے اس وقت امادہ روانہ کر دیا، یعنی فلیٹ جتنے بھی ہیں یہ بڑی تعداد میں نیول فورسز، ان کے شپس، ایئر کرافٹ کیریئر، ان کو یہ بولتے ہیں، تو وہ تو آ چکے ہوئے ہیں۔ تو ٹرمپ بے وقوف تو نہیں۔ آپ دیکھیے سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر یہ بات چل رہی ہے کہ نہیں، یہ معاملات اب خراب ہو رہے ہیں، اب اٹیک ہونے کے لیے جا رہا ہے، کل ہو جائے گا، پرسوں ہو جائے گا، کسی بھی وقت ہو جائے گا۔ لیکن اس وقت ہوا یہ ہے، قطر اور ترکی یہ اصل میں عمان کے ساتھ مل کر ٹرمپ کے ساتھ کوئی ڈیل فائنلائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ کو کوئی فیس سیونگ یہاں سے چاہیے، اور ٹرمپ کو فیس سیونگ اگر اس صورتحال میں مل جاتی ہے کہ ٹرمپ کوئی، یعنی اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ٹرمپ یہ چاہے گا کہ ہم ایران پر کوئی اٹیک کر دیں اور بدلے میں ایران ایکسیپٹ کر لے، ہاں جی ہمارا فلانا بندہ مارا گیا، یا کسی کی قربانی دے دیں، یا پھر ہم یہ بھی کام کر سکتے ہیں کہ جی ہماری کوئی وہاں کی نیو آئل فیسلٹیز تباہ کر دیں یا کچھ تباہ کر دیں، اور بدلے میں ایران اٹیک نہ کرے، یا ایران اٹیک کرے تو بہت ہی کم اور جنگ بند ہو جائے۔ ایک ایسا پرپوزل بھی تیار کیا جا رہا ہے۔ ایران نے آئیڈیا ریجیکٹ کر دیا ہے۔ ادھر سے ترکی، عمان اور قطر اصل میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ کو کچھ نہ کچھ دینا پڑے گا، ورنہ وہ فیس سیونگ کے بغیر یہاں سے نہیں جانے والا۔ آپ کو پتا ہے کہ یہ جو ابھی منیاپولس میں جو احتجاج ہو رہا ہے آئس کے خلاف، اس میں ایران کی جانب سے کیا کہا گیا؟ انہوں نے کہا یہ تمہارے مکافات عمل ہے، جو تم نے ایران کے اندر احتجاج کروایا نا، یہ اس کا کارما ہے، اور یہ مکافات عمل ہو رہا ہے تمہارے ساتھ کہ تم یہاں پر یہ چیزیں فیس کر رہے ہو، تباہی کی طرف جا رہے ہو، اور یعنی تمہارے اپنے ملک میں اب احتجاج شروع ہو گیا، کیونکہ تم لوگوں کے ملکوں میں احتجاج کروا کر تباہی کرتے ہو، تو تمہارے اپنے ملک میں احتجاج ہے۔ یہاں پر اس طرح کی بھی صورتحال اس وقت دیکھنے کو مل رہی ہے۔ دیکھیے سب سے بڑا مسئلہ یہاں پر یہ ہوا ہے کہ اسرائیل کو امریکہ نے کہا ہے کہ ہم ایران سے بیٹھ کر ایک کوئی نیوکلیر ڈیل کر سکتے ہیں۔ اب یہاں ذرا پوچھے ٹرمپ سے کہ بھائی تو کہہ رہا تھا کہ ایران کی نیوکلیر فیسلٹیز میں تباہ کر رہا ہوں، یہ سارا کچھ کر دیا ہے، تو پھر باقی صورتحال کہ اب تو کیوں ڈیل کرنے کے لیے آ رہا ہے جب نیوکلیر ان کے پاس کچھ ہے ہی نہیں۔ یہاں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اسرائیل یہ کہہ رہا ہے، اس کی شرائط سن لے اور امریکہ کی شرائط۔ اسرائیل کہہ رہا ہے کہ مجھے رجیم تباہ چاہیے، ان کے جو بیلسٹک میزائل ہیں جن کی رینج 2,000 کلومیٹر ہے، وہ رینج ختم ہوگی، ہم تک میزائل نہیں جائیں گے، سارا کچھ ہوگا، نیوکلیر پروگرام بالکل زیرو پر آئے گا، رول بیک ہوگا، بیلسٹک میزائل پروڈکشن رکے گی، ڈرونز رکیں گے، سب کچھ رکے گا، اور لیڈرشپ کے اوپر بات چیت ہو سکتی ہے وہ چینج ہو، پھر ہم شاید حملہ نہ کریں۔ کسی نے آج تک یہ کہا ہے کہ اسرائیل کے نیوکلیر ہتھیار لیے جائیں؟ کسی نے کبھی بات کی ہے کہ ان کے پاس 90 نیوکلیر وارہیڈز ہیں، ان کا کیا کرنا ہے؟ اس پر کوئی بات کرنے کو تیار ہے۔ سارے کا سارا نزلہ آ کر گرتا ہے کس کے اوپر؟ ایران کے اوپر۔ یہ آپ ذرا دنیا کا دوگلا پن دیکھیں، ایران نے ساری چیزیں ریجیکٹ کر دی۔ ایران نے ایک چیز آفر کی تھی ٹرمپ کو اور کہا تھا کہ دیکھو میں اپنے ہتھیار اور نیوکلیر اور یہ سب کچھ چھوڑنے کو تیار ہوں، بدلے میں آپ یہ کام کریں کہ آپ اسرائیل کے بھی نیوکلیر ہتھیار لے لیں، مڈل ایسٹ کو نیوکلیر ہتھیاروں سے پاک کریں۔ اب مزے کی بات دیکھیے، اس میں سعودی عرب بھی تیار ہے، اس میں قطر، عمان، سارے ممالک مڈل ایسٹ کے تیار ہیں، گلف کنٹریز کے۔ وہ کہتے ہیں بڑی ہینڈسم ڈیل ہے، نہیں تیار تو اور ایک اسرائیل نہیں تیار، یعنی اسرائیل سے آپ ہتھیار اور یہ تمام چیزیں لے لیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم یہ کام ہونے نہیں دیں گے، ہم پوری دنیا کو تباہ کریں گے، ہم صرف ایٹمی طاقت بننے کے حامل ہیں، باقی دنیا میں کسی کو ہم یہ کام کرنے نہیں دیں گے۔ بہرحال اب آپ اندازہ یہاں سے لگا لیں گے کہ آنے والے وقت میں حالات کہاں پر چلے جائیں گے۔
इस वक्त ईरान और अमेरिका के ड्रोन्स आमने सामने हैं। नीचे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस है और ऊपर से अमेरिका का एयरक्राफ्ट कैरियर है और इसके करीब है। और यहाँ पर क्या मामला होता है, क्या अटैक होता है, क्या सूरत हाल होती है, एक सिर्फ हुक्म और जंग छिड़ जानी है। यहाँ पर ये ज़हन में रखिएगा, एक हुक्म, ड्रोन आमने सामने और जंग छिड़ जाएगी। बस ये एक हुक्म का इंतज़ार है और वो जाहिर सी बात है अमेरिका को देना है। ट्रंप को ये पता है मैं हमला करूं तो फंसूंगा, ना करूं तो फंसूंगा, फेस सेविंग करवाऊं, कैसे करवाऊं उसको कुछ समझ नहीं आ रही, लेकिन फंस वो गया है। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिए, अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और इस वीडियो को हर जगह शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।